बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे हाउ टू टीच योर प्री स्कूल चिल्ड्रन। यानी आपने अपने जो किंडरगार्टन या प्री स्कूल चिल्ड्रन होते हैं उसको आपने पढ़ाना और कैसे होता है, और वो कैसे यूज़ करेंगे आप उसके फाइव सेंसेस। इसको हम सेंसोरियल लर्निंग भी कह सकते हैं या लर्निंग थ्रू फाइव सेंसेस। तो स्टार्ट करते हैं जी हम। इसके जो आपका लेक्चर होगा, इसके जो मेजर ऑब्जेक्टिव्स होंगे, चिल्ड्रन विल आइडेंटिफाई द फाइव सेंसेस, यानी बच्चों को ये मालूम होगा कि उसके फाइव सेंसेस कौन कौन से हैं। फॉर एग्जांपल साइट, सीखने की हिस्स, टच, छूने की हिस्स, हेयरिंग, सुनने की हिस्स, टेस्ट, चखने की, और स्मेल और सूंघने की। दूसरा नंबर, जो चिल्ड्रन विल यूज़ देयर सेंसेस टू मेक ऑब्जर्वेशंस अबाउट मटेरियल्स एंड द एनवायरनमेंट। और फिर चिल्ड्रन इस काबिल हो जाएंगे, बच्चे इसके काबिल हो जाएंगे कि वो अपनी ये फाइव सेंसेस यूज़ करेंगे और डिफरेंट एनवायरनमेंट में जो मटेरियल्स होंगे उसके बारे में आपको ऑब्जर्वेशन देंगे। चिल्ड्रन विल कंपेयर एंड कंट्रास्ट आइटम्स और पिक्चर्स बेस्ड ऑन सेंसेस और सेंसरी क्यूज, और एंड यूज़ वोकैबुलरी टू एक्सप्लेन। इसमें उसकी वोकैबुलरी बिल्डिंग भी होगी बच्चों की, सही अल्फाज में उसका इजाफा होगा, और वो कंपेयर करेंगे या कंट्रास्ट करेंगे पिक्चर्स को कि इसमें ये है वो है, और वो फाइव सेंसेस को यूज़ करके आपको उसमें डिफरेंसेस भी बताएंगे। टीचिंग स्ट्रेटजी इसका जो बच्चों के लिए होता है वो 4 Ws एंड 1 H पे वो बेस करता है। 4 Ws क्या है जी? हु इसमें एक्सपर्ट होगा या टीचर, यानी इसको कौन पढ़ाएगा, ट्रेनिंग कौन देगा, तो वो डेफिनेटली हु में वो एक्सपर्ट आएगा या सब्जेक्ट टीचर आएगा। व्हाट में ये जो आपका टॉपिक है या जो लेसन है या जो मटेरियल है जो आप उस पर पढ़ाएंगे। वेयर, कहाँ पे आपने पढ़ाना है, तो उसमें आउटडोर पढ़ाना है आपने, कहीं पे कॉन्फ्रेंस रूम में पढ़ाना है या क्लास रूम में पढ़ाना है। होम आपने किसको पढ़ाना है, ट्रेनिंग्स हैं आपके या आपके स्टूडेंट्स हैं। तो हाउ आपने उस पर कहना है कि टीचिंग मटेरियल्स और मेथड्स, मेथडोलॉजी जो उसमें आप कहते हैं, तो वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है जी। आगे है टीचिंग मेथडोलॉजी। कौन सी टीचिंग मेथडोलॉजी? ये सब्जेक्ट चूँकि सेंसोरियल लर्निंग साइंस से रिलेटेड है, तो इसमें ये डिस्कशन, एक्सप्लेनेशंस एंड एक्टिविटीज़, ये आपका ज़्यादातर इसमें यूज़ होता है। आगे फिर प्रीवियस नॉलेज, जो बच्चों की साबिका वाकिफ़ियत है उसके बारे में आपने कुछ सवालात करने हैं बच्चों से, जो लेसन प्लान का ज़रूरी हिस्सा है, कि उसके पास कोई नॉलेज है या भी नहीं है। तो फॉलोइंग टाइप ऑफ क्वेश्चंस कैन बी आस्क्ड। कौन कौन से हैं? यू आर लिसनिंग मी, आप मुझे सुन रहे हैं। हाउ, कैसे, आप मुझे कैसे सुन रहे हैं। किस आर्गन के ज़रिए आप मुझे सुन रहे हैं, किस उज़ू के ज़रिए आप मुझे सुन रहे हैं। आर यू वाचिंग मी, आप मुझे देख रहे हैं। कैसे आप मुझे देख रहे हैं, किस चीज़ से आप मुझे देख रहे हैं। कैन यू टच योर क्लास फेलोज़, हाउ, क्या आप अपने क्लास फेलोज़ को या अपने बुक्स को टच कर सकते हैं। कैसे, किस आर्गन के ज़रिए आप टच कर सकते हैं। इफ़ आई गिव यू 2 पाउडर फॉर्म्स का, अगर मैं आपको 2 पाउडर फॉर्म्स दूँ, एक में शुगर होगा दूसरे में सॉल्ट, और वो कवर्ड होगा किसी ढक्कन में, किसी उसमें बर्तन में, हाउ कैन यू डिफरेंशिएट बिटवीन द टू, तो आप उसमें डिफरेंस कैसे करेंगे। एंड थ्रू विच आर्गन, तो किस आर्गन के ज़रिए। अगर मैं पाउडर फॉर्म में शुगर भी दूँ और सॉल्ट भी, यानी चीनी और नमक दोनों सफ़ेद होती है, और हम पाउडर फॉर्म में शुगर करते हैं, तो ये आपको सिर्फ नज़र से नहीं आएगा, वो आपको टेस्ट करने से पता चलेगा कि ये नमक है और ये चीनी है। कैन यू टेल मी विच बॉडी पार्ट इज़ यूज टू स्मेल, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपकी, आप सूंघने, किस तरह सूंघते हैं, किस चीज़ से आप सूंघते हैं, कौन से पार्ट से आप सूंघते हैं। तो इस तरह का इसमें आ जाएगा। दूसरा है फिर जी आपका आप कोई बच्चे को वो दे दें कि वो चिल्ड्रन है पिक्चर, आप कोई एक पिक्चर दे देंगे बच्चे को इंडोर और आउटडोर एनवायरनमेंट का। कोई इस तरह का जो कैलेंडर का, ओल्ड कैलेंडर्स होते हैं या कोई रिसाला वगैरह, उसके उसमें कोई पिक्चर्स वगैरह हैं, तो वो आप उसको दे देंगे। आफ्टर दे हैव डिस्क्राइब इट, आस्क देम व्हाट दे माइट सी। जब आप उसको पहले आप उसको तस्वीर देंगे, तो उसमें आप उसको बताएंगे, उससे पूछेंगे कि इस तस्वीर में क्या है, मुझे बताएं। और आप उससे ये भी पूछ सकते हैं कि आपने इसमें सुनने वाली कौन सी चीज़ें देखी हैं,
اور جو ٹیسٹ والی چیزیں ہیں وہ کون سی ہے، یعنی جو چکھنے والی ہیں، اور جو محسوس کرنے والی جو چیزیں ہیں، یعنی فار ایگزامپل سافٹ ہے، ہارڈ ہے وغیرہ، اور سننے والی اگر کوئی چیزیں اس میں ہیں تو آپ اس کو اس میں ڈسکرائب کریں۔ آگے جی یہ ایک اسمال سا گیم ہوتا ہے، پلے اے وٹ از اٹ گیم۔ وٹ از اٹ گیم اس کو کہتے ہیں، وٹ از اٹ گیم۔ تو اس میں یہ آپ دیکھیں اکثر کیا ہوتا ہے کہ بچوں کے آنکھوں پہ پٹی باندھ دی جاتی ہے، اور اس کو کوئی چیز اس کے ہاتھ میں دی جاتی ہے، یا اس کو اسمیل کرنے کے لیے دی جاتی ہے کہ یہ آپ اس کو کریں اور بیان کریں کہ اس میں یہ کیا ہے۔ تو blindfold children are have them close their eyes, let them explore an object using their senses and predict what it could be and why۔ یہ کیوں ہے اور کیسے ہے۔ چیک their prediction، اگر آپ اس کی پریڈکشن چیک کرنا چاہتے ہیں تو اس کی جو بلائنڈ فولڈ ہے، جو پٹی ہے، آپ وہ ریموو کریں اور وہ پھر دیکھیں کہ یہ انہوں نے صحیح بتایا یا غلط بتایا۔ یہ ایک گیم ہے جی، ٹھیک ہے۔ آپ بچوں سے پوچھ سکتے ہیں وٹ کین یو سی، آپ کیا دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اس طرح یہ آنکھیں میں نے بنائی ہیں، ادھر یہ آئی بروز ہیں کہ میں نے آنکھیں بنائی ہیں، آپ جس طرح بھی بنا سکتے ہیں اپنی طرف سے بنا لیں۔ یہ دیکھیں، یہ آپ اس کو بچوں کی انٹرسٹ کے لیے آپ دیکھیں تو وہ بچے اس میں انٹرسٹ لیں گے۔ یہ پپی ہے، یہ بلون ہے، یہ بنانا ہے، یہ سن فلاور ہے۔ یہ دیکھیں سائٹ کی چیزیں جو دیکھنے والی چیزیں ہیں، ود آور آئیز وی کین سی کلرس۔ آپ بچوں سے کر سکتے ہیں کہ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنے آئیز کے ذریعے کیا دیکھ سکتے ہیں، تو آپ اس کو ڈفرینٹ کلرز دکھا سکتے ہیں۔ کتاب اس کو اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں، یہ ہم کتاب پڑھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، تو یہ آنکھوں کے ذریعے۔ اور یہ ہم کوئی مووی وغیرہ، کوئی پکچر وغیرہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر آپ بچوں سے پوچھیں گے کہ وٹ ڈو یو سی اراؤنڈ یو ناؤ۔ اب آپ مجھے بتائیں بچوں کہ آپ اپنے ارد گرد کیا چیزیں دیکھتے ہو، تو وہ آپ کو پھر بتائیں گے۔ تو اس سے اس کی جو سیکھنے کی وہ حس ہوتی ہے وہ تیز ہوگی، اور وہ اس کی ووکیبلری بلڈ ہوگی۔ اس کے بعد پھر دوسرا نمبر جو آتا ہے وہ وٹ کین یو ہیئر، آپ کیا سن سکتے ہیں، آپ کیا سنتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ میں نے پکچرز یہاں پہ بنائی ہوئی ہیں، یعنی یہ کان سے ریلیٹڈ ہے، یہ وضو ہے، اور یہ ایک کارٹون ٹائپ کا ایک اس میں نے بنایا ہے۔ ہیئرنگ، اب دیکھیں ہیئرنگ ود آور آئیز وی کین ہیئر، ہم اپنے کانوں سے سنتے ہیں۔ یہ پھر آپ نے بچوں کو بتانا ہے کہ ہم اپنے کانوں سے سنتے ہیں۔ پھر کیا سنتے ہیں جی، کہ میں نے یہاں پہ وہ بنائی ہے، یہ ہے، یہ آپ سن سکتے ہیں، یہ بچے کی رونے کی آواز، یہ بچے کی رونے کی آواز آپ کو اس کو سنوا سکتے ہیں۔ یہ پیپل سنگنگ ہے، جو گاتے ہیں وہ ہے۔ لسن کیئرفلی ناؤ وٹ ڈو یو ہیئر، اب آپ اس سے بچوں سے پھر یہ کوشچن کریں گے کہ لسن کیئرفلی ناؤ وٹ ڈو یو ہیئر، آپ اب آپ کیئرفلی مجھے یہ بتائیں، آپ غور کریں، مشاہدہ کریں اور سننے کی کوشش کریں کہ اب آپ کیا سن رہے ہیں۔ تو اراؤنڈ میں جو چیزیں، جو آوازیں آ رہی ہوں گی بسیز وغیرہ کی، وہ آپ کو اس کی ویکیبلری بلڈ ہوگی اور وہ آپ کو بتا دے گا۔ جی اب میں آپ کو کچھ اور آوازیں جو ہیں وہ یہاں پہ بچوں کے ساتھ آپ اس کو سنوا سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل یہ آواز سنیں جی، یہ دوسری آواز بھی سنیں جی، یہ تیسری نمبر پہ جی دیکھیں، یہ بارش کی وہ ہے، چھتری ہے اور بارش ہے، اس کی آواز ہے۔ اس طرح آپ بچوں کو، یہ سی سائڈ پہ وہ ہے ساحل سمندر، اس طرح اور بھی آپ اس کو کروا سکتے ہیں۔ سوری، یہ میں یہاں پہ مینشن کرتا ہوں، دیکھیں یہ افریڈ یعنی خوف والی آواز آپ بچوں کو کیسے اس کو کروا سکتے ہیں، فیل کروا سکتے ہیں۔ یہ اس میں سوری پیچھے جانا پڑے گا، یہ میں یہاں پہ مینشن کروں، یہ جو آپ اس پہ ہیں پیسفل جو آواز ہے وہ،
یہ جو امن والی پیسفل آواز ہے وہ یہ تھی. اور جو ایکسائٹیڈ اور جو خوشی والی جو ہے وہ یہ آپ سنیں. اس طرح یہ بھی آپ پیچھے جائیں، یہ پیچھے سلائڈ پہ جائیں، یہ آپ سنیں جی. اس طرح یہ والی بھی سنیں. آگے جی جائیں. یہ جی سنیں، یہ آواز سنیں. یہ فائر بریگیڈ والی آواز تھی. اور یہ جو صبح اٹھنے والی جو الارم ہوتی ہے، جو مرغا اذان دیتی ہے. پیچھے جائیں جی. یہ ایک رہ جاتا ہے ایک یہ. تو اس طرح کی آپ بچوں سے ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کروا سکتے ہیں اور اس کی ویکلری بلڈ کروا سکتے ہیں. وٹ کین یو اسمیل؟ اب آپ کیا سونگتے ہیں؟ تو یہ میں نے بنائی ہے، ایک شیپ بنائی ہے نوز کی. ود آور نوز وی اسمیل. یہ دیکھیں فلاورز کی جو خوشبو ہوتی ہے، جو بینی بینی خوشبو ہوتی ہے، وہ ہم سونگھ سکتے ہیں. آگے پھر یہ گاربیج ہے، اس کی ڈیفینیٹلی اس کی بدبو ہوگی. اور یہ دیکھیں اسموک، یعنی فائر کی وہ ایک ڈیفینیٹلی ایک خاص اسمیل ہوتی ہے، خاص اس کی اسموک کی جو دھواں ہوتے ہیں اس کے ایک اسمیل ہوتی ہے. وٹ کین یو ٹیسٹ؟ تو اب یہ دیکھیں زبان میں نے بنائی ہے، ڈیفینیٹلی ہم ٹیسٹ کرتے ہیں اپنی زبان سے. تو یہ دیکھیں جی، یہ سویٹ چیزیں ہیں، یہ کیک ہیں، ٹھیک ہے. یہ سالٹی ہیں، بسکٹس ہیں. اور یہ ساور یعنی جس کو آپ ترش کہتے ہیں. اور یہ بیٹر یعنی جو اس کو آپ کہتے ہیں کڑوا. یہ میٹھا ہے. یہ سالٹی یعنی نمکین ہے. یہ ساور یعنی ترش ہے. اور یہ بائٹر یعنی کڑوا. یہ کافی کڑوی ہوتی ہے، لیمو ترش ہوتا ہے. بسکٹ جو ٹک والے بسکٹ ہوتے ہیں یا جو نمکین بسکٹ ہوتے ہیں تو وہ نمکین ہوتے ہیں ڈیفینیٹلی. کیک وغیرہ یہ میٹھا ہوتا ہے. ٹیسٹ ود آور ماؤتھ ٹنگ وی کین ٹیسٹ. ہم ٹیسٹ کرتے ہیں. یہ دیکھیں یہ جو گولیاں ہوتی ہیں بچوں کی جو کھانے شوق سے کھاتے ہیں، اگرچہ یہ نقصان دہ ہیں لیکن یہاں پہ میں نے جسٹ آپ کی سمجھانے کے لیے سیمپل دیے ہیں. سویٹ ہیں یہ لیمو ہے ساور. یہ گولی ہے کڑوی ہے، گولی اکثر کڑوی ہوتی ہے. اور یہ پوٹیٹوز جو ہے وہ نمکین ہوتے ہیں. یہ دیکھیں جی، میں نے زبان پہ جو ڈفرینٹ ٹیسٹ برڈز ہوتے ہیں اس کو میں نے یہاں پہ مینشن کیا ہوا ہے. یہ دیکھیں سالٹی اور سویٹ جو ہے وہ زبان کی نوک پہ ہوتی ہے، اور ایک سائڈ پہ اور دوسرے سائڈ پہ جو ہے وہ ساور ٹیسٹ برڈز ہوتے ہیں. درمیان میں ڈیفینیٹلی وہ زیادہ تر نہیں ہوتے ہیں. اور یہ بائٹر جو ہے یا بیٹر جس کو کہتے ہیں، یہ کڑوی چیزیں جو ہے وہ حلق سے جو نزدیک زبان کا حصہ ہے، جو زبان کا پچھلا حصہ ہے، اس میں ہوتا ہے. نیم دی ٹیسٹ. پھر آپ بچوں کو وہ کرواتے ہیں. یہ چلی ہے تو اس کا ڈیفینیٹلی آپ اس کو کروا کے بچوں سے پوچھ سکتے ہیں کہ یہ کیا ہوگی، کیسی ٹیسٹ ہوگی اس کی. اور یہ آئس کریم ہے تو اس کی ٹیسٹ کیسی ہوگی، آپ بچوں سے وہ خود بخود آپ کو بتاتے جائیں گے انشاءاللہ. ڈو یو نو؟ اب ایک جنرل تھوڑا سا نالج ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. فش کین ٹیسٹ ود دیئر فنس اینڈ ٹیل ایز ویل ایز دیئر ماؤتھ. یعنی جو مچھلیاں ہوتی ہیں اس کے جو ٹیسٹ کے جو اعضاء ہوتے ہیں تو وہ کون کون سے؟ تو یہ گلیپڑوں کے ذریعے بھی ہیں، دم کے ذریعے جو اس کی ٹیل ہوتی ہے، اور اس کے ماؤتھ کے ذریعے بھی وہ سنگتے ہیں چیزیں جو ہیں وہ ٹیسٹ کر سکتے ہیں. ان جنرل جو ہے یہ ایک یاد رکھیں کہ گرلز ہیں مور ٹیسٹ برڈس دین بوائز. جو گرلز ہوتے ہیں، جو عورتیں ہوتی ہیں، وہ لڑکوں سے یا مردوں سے اس کی ٹیسٹ برڈ زیادہ ہوتے ہیں. اور اسی لیے کیونکہ ان کو پکانے کی زیادہ وہ ہوتی ہے، گھروں میں جو ہے وہ سالن وغیرہ بناتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پر یہ ان کو زیادہ دیے. وٹ کین یو ٹچ؟ یہ آپ ہاتھ بنائیں، پھر آپ اس کو بچوں سے کہیں کہ آپ کیا ٹچ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ میں نے ڈفرینٹ، یہ سافٹ ہے، یہ شارپ ہے، یہ کولڈ ہے، ٹھیک ہے. یہ برف ہے جی، آئس سے. اور یہ جو ہے وہ ہاٹ ہے. یہ چینک میں جو چائے بن رہی ہے. یہ شارپ، یہ کیل ہے. یہ ہارڈ ہے، ہتھوڑا ہے. یہ بالو ہے جو سافٹ ہے، ٹیڈی بیئر بھی اس کو کہتے ہیں. اور یہ ٹچ آپ اس کو ود یور اسکن یو کین فیل. آپ کیا فیل کر سکتے ہیں؟
देखिए ये जी, ये अब आप खुद इसको बच्चों से करवा सकते हैं, आपने बताना नहीं है, वो बच्चे खुद बताएंगे फिर आपको। ये देखें ये सारी चीज़ें इस तरह, ये सॉफ्ट है, ये हॉट है, इस तरह ये हार्ड है, और ये शार्प है, इस तरह ये आप बच्चों से करवा सकते हैं। योर स्किन इज़ योर लार्जेस्ट सेंस ऑफ ऑर्गन, देयर आर अबाउट 100 टच रिसीटर्स। आपका जो जल्द है ये सबसे लार्जेस्ट जो है आपका आज़ा में, जो इंसानी आज़ा होते हैं उसमें सबसे लार्जेस्ट है। और आपकी ईच फिंगर टिप, यानी जो आपकी फिंगर टिप जो है उसमें हर एक फिंगर टिप में 100 के करीब जो है वो टच रिसीप्टर्स होते हैं, टच महसूस करने वाले जो सेल्स होते हैं या सेंसर्स होते हैं, वो इसमें अल्लाह ताला ने कुदरती तौर पर बनाए हैं। योर सेंस ऑफ टच वार्न्स योर ब्रेन दैट योर बॉडी इज़ इन डेंजर। ये याद रखें कि ये टच वाली जो सेंस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और सारे सेंसेस इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये आपको क्या देता है, फॉर एग्जांपल अगर आपने एक्सपीरियंस किया होता है तो जब आप इसी के साथ आपका फ़ौरन हाथ लग जाता है तो फ़ौरन आप उसको रिमूव कर देते हैं, पीछे खींचते हैं, या आप सुई चुभती है तो फ़ौरन आप जो है सिग्नल दिमाग को जाता है, दिमाग को कि यहाँ पे डेंजर है, तो आप हाथ को जो है वो पीछे खींच देते हैं। तो ये सारे सेंसेस हैं जी। यूजिंग योर आवर सेंसेस टुगेदर, फिर आपने जब बच्चे इस काबिल हो जाए कि वो अपने सेंसेस का इस्तेमाल कर सकें, तो टुगेदर वाली जो सेंसेस हैं, फॉर एग्जांपल ये मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, इस तरह ये आप उसको मुख्तलिफ़ चीज़ें करवा सकते हैं। ये देख भी सकते हैं और ये सुन भी सकते हैं। देखिए ये पटाखे हैं, तो ये ऊपर जब आसमान में बुलंद है तो ये इसको आप देख भी सकते हैं, और इसकी जो वो टस टस की जो आवाज़ होती है वो भी आप सुन सकते हैं। तो दोनों इसमें ये कंबाइंड इन सेंसेस के जो आप यूज़ करते हैं, एक से ज़्यादा सेंसेस जब एक ही चीज़ में इस्तेमाल करते हैं। क्लोजर, ये आफ्टर क्लोजिंग ऑल द एक्टिविटीज़ a test may be given to examine whether the students learned or not. Also the teacher can conduct a science experiment that would incorporate. आपने फिर लास्ट पे आपने एक एक्टिविटी देनी है बच्चों को, जिसमें जिस तरह मैंने आपको बताया कि आपने जो टुगेदर वाली यानी जो कंबाइंड सेंसेस वाली एक्टिविटी है वो भी दे सकते हैं, इंडिविजुअल सेंस वाली एक्टिविटी भी दे सकते हैं। तो वो आपको पता चल जाएगा कि बच्चे जो है वो लर्न कर चुके हैं या नहीं। चेकिंग फॉर अंडरस्टैंडिंग पर आपने जब वो दे देंगे तो आप क्वेश्चंस आपने उनसे करने हैं कि व्हाट आर द 5 सेंसेस। आप बच्चों से खुद बहुत जब आप वो ये सारी एक्टिविटीज़ वगैरह आप उसको करवा दें तो फिर आप उनसे ये क्वेश्चंस कर सकते हैं कि व्हाट आर द 5 सेंसेस, 5 सेंसेस क्या हैं, यानी आज़ाए हिस क्या हैं, विच बॉडी पार्ट्स प्रोड्यूस ईच सेंस, और कौन सी बॉडी पार्ट जो है यानी बॉडी का कौन सा पार्ट जो है कौन सा सेंस जो है या कौन सा छूने की वो है, कौन सा सेंस उसको प्रोड्यूस करती है। फॉर एग्जांपल ज़ुबान क्या करती है, और ये वगैरह नोज़ के ज़रिए हम क्या करते हैं। व्हाट आर सम एग्जांपल्स ऑफ थिंग्स इन योर लाइफ दैट योर सेंसेस यू हैव टू एक्सपीरियंस। आपकी ज़िंदगी में कौन से ऐसे एग्जांपल्स हैं, आपके घर में, आपके जब रास्ते में जाते हैं, स्कूल से वापस आते हैं, स्कूल आते हैं, तो वो क्या एक्सपीरियंसेस है, और आप कौन किस उज़ू के ज़रिए आप उसकी वो करते हैं। हाउ आर ह्यूमन बीइंग सिमिलर टू वन अनदर इन रिस्पेक्ट टू देयर सेंसेस। ह्यूमन एक दूसरे के साथ मतलब सेंसेस के ज़रिए किस तरह एक जैसे होते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आप फिर स्टूडेंट्स के साथ करते हैं, और फिर लास्ट में आपने उसके साथ बच्चों के साथ अगर कोई एक्टिविटीज़ हैं तो वो आपने शेयर करनी है। थैंक यू जी।